अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर, जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। आज के दिन की इब्तिदा बड़ी अच्छी हुई है, रिफ्रेशिंग, दिल को ठंडा कर देने वाली, सांसों को ठंडा कर देने वाली खबर, और वो ये कि इमरान रियाज खान साहब बखैर आफियत अपनी फैमिली यानी अपने घर पहुंच चुके हैं। सुबह फजर के नमाज के फ़ौरन बाद एक ट्वीट मेरी नज़र से गुजरा। मियाँ अली इशफाक साहब, इमरान रियाज खान साहब के वकील, इसके अलावा मुतअद्दिद केसेस सहाफ़ियों के उन्होंने लिए हुए हैं। उन्होंने ट्वीट किया कि मैं आज बड़ा खुश हूँ और अपने जिगरी यार बचपन के दोस्त को घर खैर खैरियत से वापस ले आया हूँ। उसके बाद ये खबर ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड है। वेलकम बैक इमरान रियाज खान, खुश आमदेद इमरान रियाज खान, हैशटैग इमरान रियाज खान इस वक्त टॉप ट्रेंड चल रहे हैं। आज 25 सितंबर है, 25 सितंबर 2023। अच्छा, इससे पहले हमें ये पता थी बात कि 15 सितंबर से लेकर 25 सितंबर के दरमियान बड़ी डेवलपमेंट्स होंगी। गो के एक हफ्ता ऊपर चला गया, लेकिन आज 25 सितंबर से आने वाला जो एक हफ्ता है, यानी 30 सितंबर ले लें या 2 या 3 अक्टूबर, ये पाकिस्तान की डेवलपिंग पॉलिटिक्स के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। अब सवाल ये है कि क्या हवाओं का रुख बदल रहा है? तो उसका जवाब बड़ा सादा सा है। हवाएं कभी एक तरह की नहीं रहती हैं। दुनिया की तारीख उठाकर देख लें, दिस इज नॉट अबाउट पाकिस्तान ओनली, अब दुनिया की तारीख उठाकर देख लें, हर अंधेरे के बाद सवेरा है। ये मिथ नहीं है, ये फिलॉसफी नहीं है, ये रियलिटी है। अगर नॉर्थ पोल की साइड पे हवाएं चल रही हैं तो कभी साउथ पोल की साइड पे भी चलती हैं। ये कभी नहीं हुआ कि परसिस्टेंट रहे सिचुएशन और हमेशा ता कयामत वही सिचुएशन चलती जाए, तो निज़ाम कायनात ही नहीं चल सकता। तो पाकिस्तान की जो सियासी तारीख है उसका भी कोर क्रक्स यही है कि यहाँ पर भी निज़ाम चाहे वही रहा है, लेकिन इंतज़ाम बदलता रहता है और वक्त के साथ साथ बदलता रहता है। तो जो लोग ये समझ बैठे थे कि कादिर मुतलकुल अन्नानियत जिनके हाथ में है ये कंटिन्यू करेगी और ये इसी तरह से मामला जारी रहेंगे, तो ये गलत फहमी की बुनियाद के ऊपर था। मेरी नाकिस राय ये है कि अब हवाओं का रुख बदल चुका है। इमरान रियाज खान साहब की जो वापसी है और उसकी जो टाइमिंग है उसको आप मिसकैलकुलेट नहीं कर सकते। वो टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। आज से 1 डेढ़ 2 महीने के बाद यकीनन इंतखाबात की तरफ जाना ही जाना है। निगरान सेटअप को एटलीस्ट जाना नहीं है तो तारीख ज़रूर देनी है, चाहे वो जनवरी या फरवरी की हो। और इमरान रियाज खान का आज की तारीख में वापस आना, फिर बहुत सारे और मामलात हैं जिसमें पॉजिटिविटी का नज़र आना। ख़ास तौर पर एक जो मायूसी की कैफियत चल रही थी गुज़िश्ता कई दिनों से, आज से 2 दिन पहले खातून वर्कर्स में से एक सनम जावेद की ज़मानत, उसके अलावा उनके साथ मुतअद्दिद और ख़वातीन और मर्द कारकुनान जो पीटीआई से ताल्लुक़ रखते थे उनकी ज़मानत, और फिर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के रिमार्क्स के इमरान खान साहब को अटक जेल से अडियाला जेल मुंतकिल किया जाए। गो के इसमें टाइम बड़ा लगा है। ये तकरीबन 1.5 महीने तक मुतअद्दिद समातें हुई, फिर फैसला महफूज रहा, उसके बाद दलाइल हुए। तो 1-2 समातों के अंदर ही ये बात निमट जाती है कि कानून के मुताबिक उन्हें अडियाला जेल में रखना चाहिए, लेकिन अटक जेल में रखा गया। लेकिन इसके बावजूद देर आया दुरुस्त आयत वाली बात। तो अब सिचुएशन ऐसी है कि उन्हें किसी भी वक्त अडियाला जेल मुंतकिल किया जा सकता है। आज उन्हें पेश किया जाना था और उनकी समाअत जो है वो इस्लामाबाद सिटी के अंदर अदालतों के अंदर होनी थी। मुतअद्दिद केसेस लगे हुए हैं, लेकिन उन्हें पेश नहीं किया गया। मुअज़्ज़ज़ जज साहब ने फरमाया कि इन कैमरा प्रोसीडिंग्स हैं तो इन कैमरा ही रहनी चाहिए। उसमें बहुत सारे लोगों को नहीं आने दिया गया। नईम हैदर पंचहोता साहब ने इसके ऊपर एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली। लेकिन हैविंग सेड दिस ऑल, फिर मैं कह रहा हूँ कि मामला जो है वो कुछ ऐसे हैं कि आने वाले चंद दिन के अंदर बहुत बड़ी तब्दीली आपको देखने को मिल सकती है। ये ज़हन से निकाल दिया जाना चाहिए कि अगर एक तरह के हालात हैं तो एक तरह के हालात 16 महीने, 17 महीने, 16 साल, 16 सदियाँ या इससे ज़्यादा नहीं चल सकते। वो एक तरह के हालात बदलते होते हैं। ये किसी एक पॉलिटिकल पार्टी, पॉलिटिकल
ایفیلیشن رکھنے والے لوگوں یا کارکنان کے لیے نہیں ہے. ویسے آپ دیکھ لیں پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری دیکھ لیں, نواز شریف صاحب اگر جدہ میں رہے تو انہیں پھر واپس آنا تھا, ٹھیک ہے. مشرف صاحب کے معاملے کے اوپر دیکھ لیں کہ وہ پاکستان آئے, ان کے ساتھ جو ہوا اس کے فوراً بعد ان کو پھر جانا تھا. اسی طرح بینظیر بھٹو صاحبہ سیلف ایگزائل کے اوپر امریکہ رہی لیکن واپس آنا تھا. پھر نواز شریف صاحب لندن چلے گئے تو ان کے بھائی کو پاکستان میں اقتدار میں آنا تھا. تو عمران خان صاحب اگر جیل کے اندر ہیں تو ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں ان کی جو کیسز ہیں اس کے اوپر کچھ فیصلے آ جائیں اور اس کے بعد ان کے لیے مسائل کم ہو جائے. تو یہ آپ کچھ نہیں کہہ سکتے, یہ ڈیولپنگ پولیٹکس ہے, یہ ڈیولپنگ سٹوری ہوتی ہے, اس کے اندر چیزیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں. اب بات کر لیتے ہیں نگراں سیٹ اپ کی, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھا ویسے خالد جمیل صاحب کا بھی جوڈیشل کر دیا گیا ہے, جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر وہ جیل جا چکے ہیں. خالد جمیل صاحب ABN ایک پرائیویٹ ٹی وی چینل کے بیورو چیف, ان کو FIA نے اٹھایا تھا اور اس کے بعد ان کا جسمانی ریمانڈ ہوا اور اب جوڈیشل کر دیا گیا. بہت سارے ہمارے ٹی وی چینل سے وابستہ شخصیات کچھ نوکریوں سے نکال دی گئیں, اینکرز صاحبان کچھ آف ایئر ہیں, بہت سارے لوگ ابھی تک آف ایئر ہیں. تو ہر دور میں یہ ہوتا رہا ہے, لیکن جتنا اس دور میں ہوا ہے اس حکومت یعنی کہ نون لیگ کے دور حکومت میں اور اب اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے اندر, یہ ہم نے تو پہلے آبزرو نہیں کیا. ہوتا رہا ہوگا لیکن اتنے میس اسکیل پہ نہیں ہوا, ایک آدھ بندہ, 2 بندے, 3 بندے, لیکن ایسا نہیں ہوا کہ 11 اینکرز ایک ساتھ آف ایئر ہوئے ہوں, یا کئی لوگ ایسے ہیں ان کو بالکل سکرین سے ہی ہٹا دیا گیا ہو. چینل پالیسیز بدلتی رہتی ہیں, مالکان کے اونرز بھی تبدیل ہوتے رہتے ہیں, لیکن یہ ہوا ہے. اب کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی بات کرتے ہیں. انوار الحق کاکڑ صاحب پہلے امریکہ گئے, اس کے بعد لندن گئے, تو ان کی ایک سٹیٹمنٹ گزشتہ روز آئی کہ عمران خان صاحب یا PTI کے بغیر بھی شفاف انتخابات ہو سکتے ہیں. میں اس کے اوپر کامنٹ ضرور کرنا چاہ رہا تھا. یہ ان کا استحقاق ہے کہ بطور این انڈیپینڈنٹ پرسنالٹی ہی کین گیو ہز کامنٹ, لیکن ایز اے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر آف دا کنٹری مجھے تو قانون اور آئین کے مطابق, میں یہ سوال آپ کے سامنے رکھتا ہوں, مجھے تو ایسا کوئی جواز نہیں ملتا کہ کوئی بھی شخص جو کیئر ٹیکر پوزیشن پہ ہو, جس کا استحقاق ہی انتخابات کرانا ہو, وہ ایک فارمر پرائم منسٹر کے بارے میں یہ کمنٹ کیسے کر سکتا ہے. یہ مینڈیٹ مجھے تو سمجھ نہیں آتا کون سا مینڈیٹ ہے. ہاں ظاہر ہے کہ انہوں نے کسی پیرائے میں یہ بات کہی ہے, اور یہ بات کوئی کورٹ, کوئی معزز میجسٹریٹ, کوئی الیکشن کمیشن یا کوئی رسپیکٹو باڈی کرے تو سمجھ میں آتی ہے, لیکن ان کا کیا مینڈیٹ ہے یہ بات کرنے کا کہ ان کے بغیر بھی الیکشنز ہو سکتے ہیں, تو شفاف الیکشنز ہو سکتے ہیں. تو یہ بات سوچنے والی ہے. میرے خیال میں ان کو اس طرح کے سٹیٹمنٹس سے اوائڈ کرنا چاہیے, کیونکہ وہ جس مینڈیٹ کے تحت آئے ہیں وہ صرف اور صرف انتخابات کرانا ہے, اس میں ساری پولیٹیکل پارٹیز کا موجود ہونا ضروری ہوگا. اب اس وقت تک عدالت سے کوئی بڑا فیصلہ عمران خان صاحب کے لیے یا PTI کے لیے آتا ہے تو وہ ایک الگ بات ہے, لیکن وہ یہ سٹیٹمنٹ دے کر یا ٹیمپریچر گیج کرنا چاہ رہے ہیں یا حالات کو گیج کرنا چاہ رہے ہیں, یہ سمجھ سے باہر ہے. اور ایک دوسری سٹیٹمنٹ ہے, وہ بڑی کنٹروورشل ہے, میں اس کے اوپر بات کرنا چاہ رہا تھا لیکن میں نہیں کروں گا. جلیل عباس جیلانی صاحب نے جو امریکہ کے اندر سٹیٹمنٹ دی ہے اسرائیل سے متعلق, اس کی ڈیٹیل میں جانا بڑا ضروری ہے. یہ فرسٹ ٹائم اس طرح کی کوئی سٹیٹمنٹ آئی ہے اور ہم سب کو اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. بہرحال عوام کا رخ بدل رہا ہے, مجھے ایسا لگ رہا ہے, آپ کو لگے نہ لگے, حالات جو ہے پاکستان کے, اللہ خیر کرے تو معیشت بھی بہتر ہو, اور یہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے یہ کسی ایک کارنر پہ جا کر لگے. اب ایک عام آدمی, نوجوان, پڑھا لکھا طبقہ بڑا ڈسٹرب ہے اس سچویشن کو لے کر, اور جو منترا بولا جا رہا ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ پلس پچھلی گورنمنٹ کی جانب سے آزادی اظہار رائے ہے, تو وہ یہ ہے کہ ہر آئے دن آپ کوئی نہ کوئی بندہ جو ہے وہ FIA کی تحویل میں دیکھتے ہیں, یا کئی اینکرز جو ہے وہ جاب سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. تو اس سے باہر آنے کی ضرورت ہے. ڈفرینس آف اوپینین از آلویز دیئر اینڈ شوڈ آلویز بی دیئر. اس کو آپ لائک کرتے ہیں نہیں لائک کرتے, لیکن دیر شوڈ بی اے ڈفرینس آف اوپینین, اور اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. اچھی سوسائٹیز میں ہوتا ہے یہ. آج کے ولاگ سے اتنا ہی. جمیل فاروق کو اجازت دیجیے, سبسکرائب کیجیے, بیل آئکن ہٹ کیجیے. السلام علیکم.